बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी खैरियत से हैं। व्यूवर्स, आज जो मैं आपके साथ शेयरिंग करने जा रही हूँ वो है दही फुल्की, तड़के वाली दही फुल्की और ज़ीरा डाल के। यकीनन आपको आज की रेसिपी पसंद आएगी। अगर पसंद आती है तो लाइक शेयर और कमेंट्स करने हैं, व्यूज़ डालने हैं। आपकी तरफ से जो मुझे प्यार मिलता है वो व्यूज़ की सूरत में ही मिलता है, मेरे चैनल को आगे बढ़ने में मदद देता है। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत शुक्रिया, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वीडियो को एंड तक देखिएगा। आपकी तरफ से मुझे जो प्यार मिलता है वो व्यूज़ की सूरत में ही मिलता है, मेरे चैनल को आगे बढ़ने में मदद देता है। प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत शुक्रिया, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ वो वीडियो को देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अपने चाहने वालों में आज की शेयरिंग फराह खान के स्टाइल में दही फुल्की तड़के वाली ज़ीरे वाली अपने चाहने वालों में लाजमी शेयर कीजिएगा। बेल के बटन को भी आपने हिट करना ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले और जल्दी आपको मिल सके। इसके अलावा मेरे पेज को भी ज्वाइन कीजिएगा। फेसबुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाइए। मेरी आज की रेसिपी अपनी फैमिली मेम्बर्स में रमज़ान स्पेशल फराह खान के स्टाइल में दही फुल्की मसाले वाली ज़ीरे वाली तड़के वाली अपने चाहने वालों में आपने लाजमी शेयर करनी है। जी तो व्यूवर्स, सबसे पहले मैंने ये 250 ग्राम मैंने मूंग की दाल ली है। आप चाहें तो ये फुल्की जो बेसन के अंदर भी बना सकते हैं, लेकिन मैं मूंग की दाल में बना रही हूँ क्योंकि ये फराह खान का स्टाइल है। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी रखना है। ये भीगी हुई है बड़े अच्छे तरीके से, क्योंकि ये मैंने ये देखें ये टूट रही है, बहुत अच्छे तरीके से भीग चुकी है ये, क्योंकि इसको तकरीबन 5-6 घंटे पहले मैंने भिगो दिया था। आप चाहें तो 1 घंटा पहले भी भिगो सकते हैं, या बेसन में बना सकते हैं, बहुत अच्छी बेसन में भी बनती है ये। इसको सारी इसके अंदर डाल लेते हैं। जी तो व्यूअर्स, अब इसके अंदर जो जो चीज़ें जाएंगी वो मैं इसमें डालूंगी। नमक 1 टीस्पून डाल रही हूँ, ½ टीस्पून के लगभग इसमें जाएगा मीठा सोडा, और 1 टीस्पून इसके अंदर जाएगा पिसा हुआ धनिया, 1 टीस्पून ही इसके अंदर जाएगा चाट मसाला। ये फ्लेवर के लिए है, अगर आप डालना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं डालना चाहते तो बेशक स्किप कर दीजिएगा। अब इसको अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लेते हैं। जी तो व्यूअर्स, ये देखें मैंने बहुत अच्छे तरीके से इसमें ग्राइंड कर लिया है। इसको आपको दिखाती हूँ मैं। ये देखें व्यूअर्स, बहुत अच्छे तरीके से इसका दाना मर चुका है। मज़ीद अगर इसको करना चाहते हैं तो आप बेशक कर लीजिएगा। इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ मैं। ये देखें मैंने बहुत अच्छे तरीके से दाल को ग्राइंड कर लिया। अब इसको मज़ीद थोड़ा सा और करती हूँ ताकि इसमें बबल से आ जाएं, जब और स्मूथ सी हो जाए, मुलायम नरम बिल्कुल। इसी तरीके से एक ही हाथ फेंटिएगा। आज आपको दही फुल्की मैं तड़के वाली और जीरे वाले मसाले की बना के बताऊँगी कि किस तरह बननी है। रमज़ान स्पेशल है, लाइट मसाले खाइए, और दिल भी करता है तेज़ मसाले नहीं खाने को करता, दिल लाइट मसाले खाने को करता है। इसको मैं फेंट लेती हूँ 2 से 3 मिनट के लिए मज़ीद, और फिर मिलती हूँ आपको। जी तो व्यूअर्स, कढ़ाई को चूल्हे के ऊपर रख लिया है, ऑयल डाल लिया है। अब इसके अंदर आप छोटी छोटी फुल्कियाँ डालना चाहते हैं तो छोटी छोटी डाल लें, बड़ी डालना चाहते हैं तो बड़ी डाल लें, ये आपके अपने ऊपर है। एक डाल के देखते हैं कि ऑयल गर्म हुआ ही नहीं। छोटी छोटी ही डालेंगे फुल्कियाँ, क्योंकि ये छोटी ही डालते हैं। इसमें मीठा सोडा डाला है तो ये खुद ब खुद बड़ी हो जाएंगी। हाथ की मदद से डालते हैं क्योंकि ये
ایک طرف سے جیسے ہی یہ ہو جائیں گی تو اوپر اٹھتی ہیں تو پھر خود بخود ہی دوسری طرف سے بھی کر دیں گے. چھوٹی چھوٹی پھلکیاں ڈالنی ہیں. اس میں نے تھوڑا زیرہ بھی مکس کیا ہے تاکہ اچھے طریقے سے زیرے والی آپ کو دکھائی بھی دیں. زیرہ بھی مکس کرنا ہے، وہ میں نے اس ٹائم نہیں بتایا، بعد میں ڈالا ہے تو ذہن میں نہیں رہا تھا. جی تو ویورز، آپ نے موٹر لگی ہوئی ہے، اس کی آواز کو اگنور کرنا ہے. یہ جو پھلکیاں ایک طرف سے ہو چکی تھیں میں نے دوسری طرف پلٹ دی ہے. جیسے ہی دوسری طرف سے بھی ہوتی ہیں تو پھر ان کو نکال لوں گی. اسی طرح ساری باری باری نکالتی رہوں گی. تو اگلا سٹیپ کیا ہوگا وہ آپ نے میرے ساتھ یوں ہی اینڈ تک بنے رہنا ہے یہ دیکھنے کے لیے. جی تو ویورز، اب یہ تیار، اس کا ایک بڑا باؤل لیتے ہیں. یہ پھلکیاں تیار ہو چکی ہیں، اس کے اندر پھلکیاں ڈالتی ہوں. یہ چھوٹی چھوٹی ہی ڈالنی ہیں پھلکیاں. اب اس کی مکسنگ کر لیتے ہیں نا. اس کے اندر دہی ڈالیں گے. دہی میں نے پھینٹ لی ہے اچھے طریقے سے. ان کو پانی میں نہیں ڈالنا. پانی میں اگر آپ اس کو کرنا چاہتے ہیں، ڈبونا چاہتے ہیں تو بے شک ڈبو لیں، لیکن میں نے نہیں اس میں ڈبویا. یہ میرے پاس بوندی بھی پڑی ہوئی تھی، میں نے وہ بھی ڈال لی ہے. آپ چاہیں تو اس کے اندر سکپ کر سکتے ہیں. اب اس کے اندر مزید انگریڈینٹس آئیں گے جو کہ میرے پاس ہیں. پیاز کی صورت میں، پیاز آپ چاہیں تو اس کو باریک باریک مزید چاپ کر سکتے ہیں. اور ٹماٹر، اسپائسیز میں بھی ہیں میرے پاس اسپائسیز. میں اس میں ڈالوں گی جی تو ویورز یہ دیکھیں. اب اس میں اسپائسیز میں ڈالتی ہوں. میرے پاس ہے چاٹ مسالہ. جتنی ضرورت ہے اس کے مطابق ہی آپ استعمال کیجیے گا، زیادہ نہیں. اس کے علاوہ کٹی ہوئی مرچ، اس کے علاوہ نمک اپنے ٹیسٹ کے مطابق، کم زیادہ آپ کر سکتے ہیں. پسا ہوا دھنیا، مزید اس میں ڈالتے ہیں پھلکیاں. بوندی، اسی طرح مزید لیئر لگائیں گے اوپر. جی تو ویورز، اب اس کے اندر مزید اسپائسیز ڈالیں گے. میرے پاس کٹی ہوئی سبز مرچ ہے. آپ باریک باریک چاپ کر کے بھی ڈال سکتے ہیں، لیکن میں نے اس میں کٹی ہوئی ڈالی ہے. کٹی ہوئی میرے پاس
چٹنی ہے سبز چٹنی، یہ میں نے بنا کے رکھی ہوئی تھی، اسی لیے آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی۔ اس کے علاوہ اب ہے میرے پاس جی تو ویورز سارے اسپائسیز وغیرہ سب کچھ ڈال دیا میں نے۔ اب اس کے اندر تڑکا ڈالنے لگی ہوں، 2 سے 3 ٹیبل سپون لوں گی آئل کے۔ اس کے اندر ثابت چھوٹی گول والی سرخ مرچیں جو ہوتی ہیں وہ ڈالی ہیں، اور 1 ٹی سپون بھر کر زیرے کا ڈالا ہے۔ تڑکا ڈالتے ہیں اس کے اوپر، مسالے والے تڑکے والے دہی پھلکی فرح خان کے سٹائل میں تیار ہو چکی ہے۔ آج کی ریسیپی اگر آپ کو پسند آتی ہے تو لائک شیئر اور اپنے کمنٹ ضرور کرنے ہیں، ویوز ڈالنے ہیں۔ ملتی ہوں کسی اچھی سی ریسیپی کے ساتھ۔ آج کی ریسیپی یقیناً آپ کو پسند آئے گی، زندگی رہی تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو، اپنی دعاؤں اور عبادات میں مجھے اور میری فیملی کو یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔